दावत पेश कर रहा हूँ जनाब मोहतरम मोहम्मद हसनैन साहब को कि आप तशरीफ लाएं और नात रसूल मकबूल बहजूर सरवर कौनैन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम आप पेश फरमाएं। एक दफा मुहब्बत दे नाल ज़ौक़ दे नाल ए ओ दर ने जिथे घुंगे आवें ते ज़बाना मिलदियां, जिथे घुंगे आवें ते ज़बाना मिलदियां, लेकिन तुसा बड़े खामोश बैठे हो ज़ौक़ ते मुहब्बत दे नाल। कि हर चंगी आई नू तवज्जो फरमाइसो कि हर चंगी आई नू चोलन सवाबे, हर चंगियाई नू चोलन सवाबे, जिवे रोजा रखण ते खोलन सवाबे। मैं भी मनीना चुप चंगी शे पर नबी दे जिक्र च बोलन सवाबे। ते चुप दे ताले जेड़े बंदे नौ बोलते पे इको घट करे सो कि चुप दे ताले खोलन सिखो, जाना साईं तू खोलन सिखो, जिंदा सदका जफर पे खाने आ उसदे ना ते ता बोलन सिखो। ये मुहब्बत दे नाल सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह सुनिया हबीब अल्लाह। पत्थर को यूं तराशा नगीना बना दिया, सुभान अल्लाह अल्लाह पाक है। पत्थर को यूं तराशा नगीना बना दिया, सहरा को मुस्तफा का मदीना बना दिया, सहरा को मुस्तफा का मदीना बना दिया। और सारे जहां के फूलों की खुशबू बनाकर मेरे मुस्तफा का पसीना बना दिया। एक कैमरा चलता रहा, तवज्जो हुजूर दे जिक्र पास रखो। आओ अपनी हाजिरी पेश करें। हाँ ए खून जेड़े हलाली होंदे तो कम केड़ा कर देने, खून जेड़े हलाली होंदे ते कम उन्हां दे मिसाली होंदे। अदन मंगदे निगैर कोलू नबी दे जेड़े सवाली हो ते कबर दे सवाल सी मन दीनों का मन रब्बों का। ते असां ते हुजूर दे नात खान उत्थे भी नातां पढ़नियां ते केड़ी नात पढ़नी है जिस दा आशिक ए कुल जमाना, कोई अपना होवे या कोई बिगाना। कबर दे विच जेड़े माही होना मैं उस मुहम्मद दा नात खान के रब ने बनाया माही। मुक्ति गल मुकावा कि रब ने बनाया माही अपना कमाल दा, ओ कसमे खुदा दी कोई नहीं मुस्तफा दे, कसमे खुदा दी कोई नहीं मुस्तफा दे नाल दा। कि राजी जाना चाहिए कि रिंज जाना चाहिए। जेड़े नाराज बैठे थोड़े वास्ते पढ़ता पाया कि राजी जाना चाहिए कि रिंज जाना चाहिए, सोने दे दरबारे उत्ते किंज जाना चाहिए। तलियां नू चुम के जिबरील दसिया वो सोने दे दरबारे उत्ते इंज जाना चाहिए। वो रब ने बनाया माही अपना कमाल दा, कसमे खुदा दी कोई नहीं मुस्तफा दे नाल दा।
تے ہن تے ایک کورس آ گئے نے مفتی کرام دے 6 سال دے 8 سال دے، لیکن حضور دے دور وچ کوئی کورس نہیں ہوندا جڑا حضور دی غلامی وچ آ ونجیا مفتی بن ویندا تے عالم بھی بن ویندا۔ ہن حضور دا موعظہ سنو محبت فرمانی ہاں ان پڑھ آئے تے قاری تھی گئے، ان پڑھ آئے تے قاری تھی گئے، سلیمان بلال غفاری تھی گئے، آزم سعید موجزہ ویکھو ہتھ چشمے جاری تھی گئے، رنگ لگ دے گئے، رنگ لگ دے گئے جتھا پیر ڈتا۔ حضور دا موجہ سنو، تفصیل نہ ہونے تا ٹائم کو نہیں۔ اور رنگ لگ دے گئے جتھا پیر ڈتا، جے لکھ منگیا انہوں ڈھیر ڈتا، کئی سال ظفر نہیں کھیر مکا، جیڑی بکری تے ہاتھ پھیر ڈتا، کہ رب نے بنایا ماغی اپنا کمال دا، وہ قسم خدا دی کوئی نہیں مصطفیٰ دے نال دا۔ اس کلام دا آخری شعر تے حضور والا جڑا بندہ اپنا کھاندا ہے تے اپنا کمیندا ہے او بندہ بے شک نہ بولے، تے جڑا بندہ حضور دا صدقہ کھاندا ہے او بندہ بول سے انشاءاللہ۔ میرے سونے آقا دے ہن بندہ او لبنا جڑا نہیں بولدا، میرے سونے آقا دے سارے کم نرالے نے، ہر کہندے منہ وچ اوے آقا دے نوالے لے، کہ جاری لنگر جگتے آمنا دے لال دا، وہ قسم خدا دی کوئی نہیں مصطفیٰ دے نال دا۔